ऐसा बिल उसको पूरी कौम जूते की नोक पर रखती है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामईन, जब से पाकिस्तान के अंदर तौहीन सहाबा बिल पास हुआ, उस वक्त से लेकर कुछ ऐसे नकवी और तकवी ज़ाकिरीन जो हैं वो आए रोज उस बिल के ऊपर जो है वो तबसरा करते रहते हैं और अपनी आवाम को, जो जाहिल पहले से ही होती है, ना उन्हें कुरान और सुन्नत का इल्म होता है, ना उन्हें दीन के मुबादियात का इल्म होता है, ना उसूल का इल्म होता है, किसी तरह का कोई इल्म नहीं होता। हसन अल्लाह यारी जैसे और शहनशाह नकवी जैसे और पाकिस्तान के अंदर और भी बेशुमार जो आए रोज ये कहते हैं कि मैं इस बिल को जो जूते की नोक पे मारता हूं, जबकि उस बिल के अंदर लिखा क्या है कि सहाबा इकराम की तौहीन करने वाला, उम्महातुल मोमिनीन की तौहीन करने वाला, अहलुल बैत की तौहीन करने वाले की सजा ये है। यानी मैं इस बिल को जूते की नोक पे रखता हूं, क्या मतलब है? अहले बैत के नाम लिखे हैं, मैं इसे जूते की नोक पे रखना हूं। यानी कोई अगर अहले बैत की भी गुस्ताखी करे तो उसको भी यह सजा नहीं मिलनी चाहिए। ये है नाम निहाद अहले बैत के मानने वाले कि इनको अहले बैत का नाम भी नजर नहीं आया, फिर इनको उम्महातुल मोमिनीन से इतनी चिढ़ है, सहाबा इकराम से इतनी चिढ़ है। अल्लामा अमीन शहीदी, जिसको ये अमीन शहीदी कहते हैं, उसने कहा मैं इस बिल को है वो जूते की नोक पे रखता हूं। हम तुझे जूते की नोक पे रखते हैं और इन तमाम जाकिरीन को जूते की नोक पे रखते हैं कि जो ऐसी बकवासात करते हैं। हमारे तमाम मुज्तहिदीन ने ये फतवा दिया हुआ है, ये उनका फैसला है, हम उसके पैरोकार हैं, उस फतवे पर आमिल हैं, अमल कुरंदा हैं कि शेखैन के बारे में जबान को बंद रखो, कोई बात उनके बारे में नहीं कहो, इसलिए कि मुसलमानों में फसाद चलेगा। हमारे सारे मुज्तहिदीन का हुक्म है कि खबरदार नामुनासिब जुमला शेखैन के बारे में कहना ये शरन हराम है। ये तुम्हारा कैसा दीन है? पहले तो तुम छुपाते थे, नहीं हम किसी मुकद्दसात इस्लाम की तौहीन नहीं करते, हम अबू बकर, उमर, उस्मान, खुलफाए राशिदीन का अदब और एहतराम करते हैं। किधर गया अदब और एहतराम? अब उस अदब और एहतराम का मुजाहिरा करें कि जो उनके खिलाफ बकवास करें उनको उन पर पर्चा होने दें, ताकि पाकिस्तान के अंदर माहौल अमन का हो, पाकिस्तान के अंदर कोई भी मुकद्दसात की गुस्ताखी न करे और तमाम लोग अपने अपने मुकद्दसात की हिफाजत करते हुए और उनके तकरीम में नाम लेते हुए अपना जिक्र फिक्र करें और इबादत करें और अपनी मजालिस को रोशन करें। हसन अल्लाह यारी और शहनशाह नकवी वालों का दीन कौन सा है? दीन बाजारी औरतों वाला दीन है कि जिसको जाहिर कर दिया जाए तो बंदा जलील हो जाए और जिसको छुपाया जाए तो बंदा इज्जतदार रहे। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, उसूल काफी है, अपनी काफी उठाएं, उसूल काफी जिल्द दोम सफा 398। और बयान किसकी तरफ मंसूब किया? हजरत सैयदना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की तरफ, कि उन्होंने फरमाया अपने एक हवारी से, या सुलेमान हो, ए सुलेमान इन्नकुम अला दीनिन, तुम ऐसे दीन पर हो कि मन कतमहु, जिससे उसको छुपाया, अअज़्ज़हुल्लाह, अल्लाह उसकी तकरीम को बढ़ाएगा, अल्लाह उसे इज्जत अता करेगा, छुपाया तो अल्लाह उसको इज्जतें अता फरमाएगा। वमन अज़ाअहु, और जिसने उसको तशहीर कर दिया, मशहूर कर दिया, ऐलान कर दिया, बता दिया एक एक को कि हमारा ये मजहब है, अज़ल्लहुल्लाह, अल्लाह उसे जलील कर देगा। ये तो वो एक बंदा चोर होना, तो जब तक चोरी छुपी रहे लोगों में मुअज़्ज़िज़ रहता है, चोरी जाहिर हो जाए तो लोगों में जलील हो जाता है। एक झूठा है, जब तक उसके झूठ पे पर्दा पड़ा है वो इज्जतों वाला है, लेकिन जब झूठ मशहूर हो जाता है तो वो जलील हो जाता है। ये है तुम्हारा मजहब, वो एक चोर की तरह है, एक झूठे की तरह है, एक बदकार की तरह है। बाकी तुमने ऐसे मसले घड़े हैं, तुम्हारी उसूल काफी, फुरूए काफी, रोजा काफी के अंदर, अल इस्तिब्सार के अंदर, तहज़ीबुल अहकाम के अंदर, मल्ला यहदुरुल फकीह के अंदर, क्या अगर वो अवामुन नास के सामने आ गए तो अवाम तो हमें जलील करके रख देंगे। और तुम छुपाते हो, हक छुपाते हो ताकि तुम्हारी इज्जत और वाह हो। कुरान हक बयान करता है, तुम उस हक को छुपाते हो। कुरान तो कुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना कहता है, तुम इसको छुपाते हो। कुरान अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम कहता है, और तुम जो है वो इसको छुपाते हो। अगर ये तुम्हारा मजहब कि जिसको छुपाने में इज्जत है और बयान करने में जिल्लत है, और वाकई तुमने ऐसे काम किए हैं कि अगर हमने वो बता दिए तो आवाम तुम्हें जो है वो जूते मारेगी कि ये वाकई हज़रत इमाम जाफर सादिक के बताए हुए मसले हैं। बस चूना लगा लिया, अपनी शर्मगाह के आगे चूना लगा लिया, चुतड़ों में जो है वो पहले ही मक्खन छपी हुई है और चूना लगा लेने से या आगे हाथ रख लेने से सतर हो जाती है, पूरा लिबास पहनने की कोई जरूरत नहीं है। ये है तुम्हारे पास सतर, और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, आपकी अपनी किताबों में लिखा हुआ है। और मंसूब किसकी तरफ किया?
حضرت امام جعفر الصادق علیہ السلام اہل بیت کے صاحب تقوی بزرگ، ان کی طرف منسوب کر دیا یہ مسئلہ، اور امام باقر کی طرف آپ نے منسوب یہ کیا مسئلہ، جبکہ مسئلہ ہاشم وکلہ انہوں نے یہ بتایا ہی نہیں۔ تم حق چھپانے کو کہتے ہو کہ عزت ہے، اور حق کو بیان کرنے میں ذلت ہے، جبکہ قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن تو ارشاد فرماتا ہے ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب ویشترون به ثمنا قلیلا اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار ولا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک وہ لوگ جو اللہ رب العالمین نے کتاب یعنی قرآن میں نازل کیا اس کو چھپاتے ہیں محض اس لیے کہ وہ تھوڑی قیمت لے لیں، خرید لیں، محض تھوڑی قیمت اور دنیا کی واہ واہ اور چندہ اور مجلسیں پڑھنے کے سبب جو انہیں پیسے ہو جاتے ہیں، محض اس سبب سے وہ حق کو چھپائیں۔ اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار، وہ ایسے لوگ اپنے پیٹوں میں نہیں کھا رہے النار سوائے آگ کے، یعنی وہ باطل کھا رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں۔ ولا یکلمہم اللہ یوم القیامت، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے کلام بھی نہیں کرے گا۔ ولا یزکیہم، نہ انہیں پاکیزہ کرے گا، نہ انہیں طہارت دے گا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ حق چھپانا یہ مسلمانوں کا شیوا نہیں ہے، یہ یہودیوں کا شیوا ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا۔ ارشاد فرمایا یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب یہود و نصارہ، لما تلبسون الحق بالباطل، تم کیوں حق کو باطل کے ساتھ ملاتے ہو، وتکتمون الحق وانتم تعلمون، اور جانتے بوجھتے تم حق کو چھپاتے ہو۔ یعنی یہ روش جو ہے یہ یہودیوں کی ہے، اور یہی روش آج کل کے جو ہے وہ شیعہ اور روافظ کی ہے کہ جنہوں نے کہا کہ ہم ایسے دین میں ہے کہ جہاں حق چھپانا فرض ہے، حق کو جو چھپائے گا عزتیں پائے گا، اور جو حق کو بیان کرے گا ذلیل ہو جائے گا۔ یہی روش یہودیوں کی تھی کہ وہ حق کو چھپاتے تھے، نبی پاک کی آمد کو چھپاتے تھے کہ اگر ہم نے ظاہر کر دیا لوگ ہمیں چھوڑ کے جو وہ دین حق کی طرف چلے جائیں گے، ہم تنہا اکیلے رہ جائیں گے، ہماری مشائخیت ختم ہو جائے گی، پادریت ختم ہو جائے گی، ہمارے چندے ختم ہو جائیں گے، ہماری خانقاہیں ختم ہو جائیں گے، ہمارے دربار ختم ہو جائیں گے۔ اور اگر ہم نے چھپایا تو یہ سارا کچھ برقرار رہے گا، اور اگر ظاہر کر دیا تو سارا کچھ ختم ہو جائے گا۔ یہی بے عین ہی آج کل شیعہ اور روافظ کا یہی عقیدہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے پھر سورہ بقرہ میں یہ بھی فرمایا ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، بے شک وہ لوگ جو ہم نے اتارا بینات میں سے، ہدایتوں میں سے، بعد اس کے کہ جو ہم نے لوگوں کے لیے کتاب میں یعنی قرآن میں بیان کر دیا اس کو چھپا دیتے ہیں جو لوگ۔ اولئک یلعنہم اللہ، ایسے لوگوں پہ اللہ کی بھی لعنت ہے، اللہ لعنت کرتا ہے۔ ویلعنہم اللاعنون، اور تمام دنیا بھر کے جتنے بھی لعنت کرنے والے سبھی ان پر لعنت کرتے ہیں۔ آیات بینات سے پتہ چلا کہ جو حق کو چھپائے اور نہ حق باطل کو ظاہر کرے، اور قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کو چھپائے، حضور کے ارشادات کو چھپائے، حق کو بیان نہ کرے، وہ لعنتی گروہ ہوتا ہے، وہ لعنتی فرقہ ہوتا ہے، وہ لعنتی لوگ ہوتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ اس لیے مسلمانوں آؤ ایسے مذہب کی طرف آؤ جہاں حق چھپایا نہیں جاتا، حق واضح کیا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے، جو اصول کافی میں لکھا، روضہ کافی میں لکھا، فروع کافی میں لکھا، کشف الغمہ فی معرفت الائمہ میں لکھا۔ اور امام حق نہیں چھپاتے تھے، تبھی تو امام زین العابدین نے ان لوگوں پہ لعنت کی، انہوں نے کہا میری بارگاہ سے نکل جاؤ اگر تمہارے دلوں میں حضرت ابوبکر و عمر عثمان غنی کی جو ہے وہ عزتیں نہیں ہیں۔ حضرت امام باقر نے کہا کہ اللہ اسے کبھی سچا نہ کرے جو حضرت ابوبکر صدیق کو سچا نہ مانے۔ یہ وہ لوگ تھے جو حق نہیں چھپاتے تھے، تمہارے جیسے نہیں تھے کہ ادھر بیان کچھ اور ہے، ادھر بیان کچھ اور ہے۔ گویا تیری زبان کے نیچے ایک زبان اور ہے۔